रहमान अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अडियाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू। इमरान खान साहब ने अडियाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए पीका कानून के बारे में कुछ फरमाया है। आज हम आपको इमरान खान साहब का ट्वीट यानी उनकी तहरीर पढ़कर सुनाते हैं। इमरान खान साहब कहते हैं, मौज़िब दुनिया में डिफेमेशन यानी हत्या की इज़्ज़त की सज़ा जुर्माने के तौर पर दी जाती है। ये एक सिविल लायबिलिटी है, लेकिन पाकिस्तान में पीका का काला कानून मंजूर करके डिफेमेशन की सज़ा 5 साल कर दी गई है। दुनिया की तारीख में पहली मरतबा सरकारी महकूमों की तौहीन पर भी सज़ा सुनाई जा रही है। बरतानिया समेत तमाम तरक्की याफ्ता ममालिक में डिफेमेशन की सज़ा जुर्माना के तौर पर दी जाती है, क्योंकि दुनिया जमहूरी इक़्तिदार और इजहार आज़ादी राय को लेकर आगे की तरफ बढ़ रही है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसी गैर जमहूरी कवानीन मंजूर करके जमहूरी इक़्तिदार का गला घोंटा जा रहा है। आज़ादी इजहार राय और आज़ादी सहाफ़त का कत्ल किया जा रहा है। इस सब का मकसद यही है कि 8 फरवरी की मैंडेट चोरी से लेकर अवाम की चादर चार दीवारी का तक़द्दुस पामाल करने तक, 9 मई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से 26 नवंबर कत्लेआम तक जो भी जुल्म व बर्बरियत की गई है, उस पर किसी को आवाज़ उठाने की जुर्रत न हो। उस कठपुतली हुकूमत समाई कानून तस्लीम को वोट डालने मगर नताइज को बेशर्मी और बेदर्दी से बदल कर मुल्क को अंधेरों में धकेल दिया गया। अब 8 फरवरी के डाके पर पर्दापोशी के लिए पीका और 26वीं तरमीम जैसे कवानीन मंजूर किए जा रहे हैं। एक झूठ छुपाने के लिए 100 झूठों का सहारा लेना पड़ता ही है। हुकूमत मुज़ाकरात के सूरत में ढोंग रचा रही थी, उससे उनके अपने चेहरे आया हुए हैं। ये कभी नहीं चाहेंगे कि जुडिशल कमीशन बने और 9 मई या 26 नवंबर को तहकीकात हो, क्योंकि इससे सच सामने आ जाएगा और ये अंदर से खौफज़दा हैं, क्योंकि सच यही है कि ये ख़ुद उन वाक़यात में मुलविस है। बददियानत कभी भी न्यूट्रल एम्पायर के साथ नहीं खेलता, उनके अख्तियार में वैसे भी कुछ नहीं है। ये जो भी करते हैं इस्टेब्लिशमेंट की मंशा से ही करते हैं। कुरान मजीद में अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का बार बार जिक्र आया है कि अच्छाई का साथ दो और बुराई के साथ खिलाफ डट जाओ। जमहूरियत की बुनियादी अखलाकियात पर ही है। अल्लाह पाक ने मुनाफिक की निशानी बयान की है कि वो बुराई के साथ खड़ा होता है। जो लोग मुनाफिक होते हैं उनके लिए साथ खड़ा जो लोग मुनाफिक होते हैं उनके लिए दुनिया व आखिरत में रुसवाई है। बेगैरती और ढिठाई का कोई तोड़ नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह इंसान को गैरत पैदार करता है। बेगैरत इंसान अल्लाह के सिवा दूसरों के सामने हाथ फैलाता है। एक कौम सिर्फ गैरत पर खड़ी होती है और तरक्की करती है। बेगैरत इंसान या कौम सिर्फ भीख मांगती रह जाती है। कोई भी कौम सिर्फ इंसाफ और कानून के हुक्मरान से आगे बढ़ सकती है। इंसाफ वही लोग देते हैं जिन में अखलाकियात जिंदा हो। मदीना की रियासत उन्हीं असूलों पर खड़ी हुई थी और फिर मुसलमानों ने पूरी दुनिया में हुकूमत की। हमें भी अगर अपनी सिमत का दुरुस्त तयन करना है तो अखलाकी तरबियत पर तवज्जो देनी होगी, बुनियादी इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना होगा और इंसानी जान की कदर करनी होगी, वरना हमारा मुस्तकबिल रोशन नहीं हो सकेगा। मदीना की रियासत में एक यहूदी ने खलीफा वक्त हज़रत अली करमल्लाह वजह के खिलाफ हुकूमत जीत लिया था। इंसाफ के ये असूल इस्लामी मुआशरे की हकीकी रवायात हैं जिन्हें हम फरामोश कर चुके हैं। इस्लाम और जमहूरियत के असूल को फरामोश करने की वजह से ही हमारे मुआशरत और मईशत दोनों तबाह है। अगर हम हकीकी आज़ादी हासिल करना चाहते हैं तो हमें इन असूलों को अपना कर अपनी जदोजहद जारी रखनी होगी। जो इंसान बेखौफ होकर सिर्फ अल्लाह ही से डरता है वही कामयाब होता है। जो खौफज़दा रहता है वो कभी कामयाब इंसान नहीं बन सकता। जो इंसान कभी हार नहीं मानता वही मुराद पाता है। लिहाजा मेरी कौम ने कभी हार नहीं मानी। ये था इमरान खान साहब का ट्वीट। और उसके बाद मुराद सईद का भी एक ट्वीट आया है जो कि 8 फरवरी के हवाले से है। मुराद सईद कहते हैं कि 8 फरवरी के एहतजाज की तैयारियां में मुख्तलिफ हलकों में कॉर्नर्स मीटिंग्स और फ्लैश प्रोटेस्ट हो रहे हैं। आइंदा आने वाले दिनों में आपको उनमें मज़ीद तवत्तर देखने को मिलेगा।
اس کے علاوہ ISF اور یوتھ کے ممبر سازی مہم کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے۔ گزشتہ رکنیت سازی مہم کے نتیجے میں بننے والے 27 لاکھ ممبران کو فعال کرنے کے لیے ان سے رابطے اور پارٹی سطح پر ممبرشپ مہم کا بھی جلد آغاز کیا جائے گا۔ ہماری تحریک اس وقت پاکستانی قوم کی آئین و قانون کی بحالی، جمہور کی حکمرانی اور ملک کی روشن مستقبل کی اکلوتی امید ہے۔ اس لیے جہاں گراؤنڈ پر احتجاج کی تیاریاں جاری ہیں، وہیں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور بیرون ملک مقیم پاکستانی یہ سوال اٹھاتے رہیں کہ گولی کیوں چلائی، اور اسی شدت کے ساتھ ناحق اسیران کی رہائی کے لیے اپنی آواز بلند کرتے رہیں۔ اپنے آج اور اپنے جانوں کو داؤ پر لگا کر یہ ہمارے مستقبل کے لیے نکلے تھے۔ ان شہیدوں اور ان اسیران کو انصاف دلانا ہمارا فرض ہے۔ گرفتار کارکنان کی رہائی کے لیے پارٹی سطح پر اور انفرادی کوششیں ہو رہی ہیں۔ اسلام آباد سے گرفتار متعدد کارکنان رہا ہو چکے ہیں، تاہم پنڈی ریجن سے گرفتار ہونے والے افراد آج بھی اٹک اور چیلم وغیرہ کی جیلوں میں مقیم ہیں۔ ان کارکنان کے خلاف ایک فرد پر 7-8 مقدمے درج کیے گئے ہیں۔ ان کی رہائی کی کوششیں کے ساتھ ساتھ ان کے اہل خانہ کی دلجوئی اور حوصلہ افزائی کے لیے بھی اپنی ٹیمیں تشکیل دی ہیں جو ان سے رابطے میں ہیں۔ آپ کی معلومات کے لیے بتا دوں کہ 26 نومبر کے قافلوں میں شریک گاڑیاں جن میں بیشتر کو یا تو رینجرز اور سیکیورٹی فورسز نے توڑ دیا تھا یا انہیں آگ لگا دی گئی تھی۔ ان کے علاوہ جن گاڑیوں کو قبضے میں لیا گیا تھا ان کی واپسی کے لیے پہلے پیسے مانگے گئے، اور جب قانونی راستے سے ان کی واپسی کا حکم نامہ حاصل کیا گیا تو ان گاڑیوں کے پارٹس یہاں تک کہ ٹائرز چورا لیے گئے۔ یہ قتل و غارت گیری، یہ ننگی فسطائیت، یہ بدماشی صرف اور صرف آپ کا حوصلہ توڑنے کی کوشش ہے۔ آپ کو کبھی دہشت گرد، کبھی انتشاری، کبھی ملک دشمن کہہ کر ہر پریس کانفرنس، ہر ٹاک شو میں نشانہ اسی لیے بنایا جاتا ہے کہ تمام بڑے چینلز پر اپنی اجارہ داری قائم کر کے اربوں روپے کا پروپیگنڈا اور سیاسی مشینری کا استعمال بھی آپ کے بولے اس سچ کے سامنے ہیچ ہے جس کے ترویج کے لیے نہ فالس فلیگ کرنے پڑتے ہیں، نہ چار دیواری کا پامال کیا جاتا ہے، نہ ہی ماروائی قانون، اغوا اور گرفتاریاں کی جاتی ہیں۔ ارشد شریف نے کیا خوب کہا تھا کہ یہ تو آئینہ ہے، اگر اس میں آپ کی شکل بری نظر آ رہی ہے تو آئینہ مت توڑیں، اپنے خطوط درست کریں۔ یہاں غاصب مافیا کے لیے مناسب ہوگا کہ اس تلقین پر غور کر کے، کیونکہ جبر سے جمہور کیا سیر ہونا تھا، اپنے نقش مٹنے کو نوبت آ گئی ہے، وہاں آپ بھی اپنے طاقت کا ادراک کریں، اپنا نشانہ درست اور توجہ منزل پر مرکوز رکھیں۔ سفر طویل ضرور ہو گیا ہے مگر یہ منزل نہیں۔ اس کے بعد طارق متین صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ عمران خان کے والدین کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کی بات خوش نصیب قرار دینے والا ایک بچہ تھا، مگر پھر بھی فتویٰ کی بھرمار ہو گئی تھی۔ یہاں پہ ایک مولوی ہے جس کا نام محمد مظہر سعید بتایا جا رہا ہے۔ ابھی اپنا نیریٹو بنانے کے لیے کس حد تک جا سکتے ہیں یہ میرے پاکستانی آپ بھی سمجھ لیں کہ اس نے فرمایا ہے ایک جرنل کے سامنے بیٹھ کر کہ پہلا ISPR آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنایا تھا، تاکہ یہ سمجھ آ سکے لوگوں کو کہ یہ عہدہ کتنا مقدم ہے۔ اب کہ آپ ہی فیصلہ کر سکتے ہیں کہ یہ کیا کہنا چاہتے ہیں اور یہ قوم کو کیا بتانا چاہتے ہیں اور یہ کیا نیریٹو بلڈ کرنا چاہتے ہیں۔ اب تک اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیں اجازت سے اللہ حافظ۔